बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आपको हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। कहते हैं कि जो फसल आप बोते हैं वही फसल आप काटते हैं, और ये बात शायद हमें समझ ना आती, लेकिन काजी फायज ईसा साहब के मामले में बात हमें कुछ ज़्यादा ही समझ आ गई है। आज जस्टिस एजाजुल एहसन ने जो सुप्रीम कोर्ट में कर दिया है, मेरे ख्याल में काजी फायज ईसा साहब के लिए इससे बड़ा कोई दचका नहीं हो सकता। उन्होंने बेंचेस के हवाले से और फिर वहाँ पर जो मज़ीद दूसरी चीज़ें की गई हैं उस हवाले से बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। जाहिर है वो दो लोगों पर इल्ज़ामात आते हैं, एक काजी फायज ईसा साहब पर, उनके बाद सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो, कि उन्होंने कैसे ये सारा कारनामा सर अंजाम दिया। हुआ क्या? हुआ ये है कि आप जानते हैं कि दरख्वास्तें थीं जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत आनी थी, जिसमें मिलिट्री कोर्ट का फैसला 5 रुकनी बेंच दे चुका है, उसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील थी, फिर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की अपील थी, फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाला मामला है, वो भी आप जानते हैं कि इस तरह से था। अब आप जानते हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल एक्ट के बाद, उसके बाद अब ये फैसला जो है 3 रुकनी कमेटी ने करना है। ये तो कहते हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब। अब 3 रुकनी कमेटी में क्या फैसले हुए हैं, और बाद में बकौल जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के उन फैसलों को कैसे तब्दील कर दिया गया, यह है आज की बहुत बड़ी खबर। और जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर जो रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनको ये ख़त भी लिख दिया, और जो कमेटी है जो कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट वाली है उसके सेक्रेटरी को भी खत लिख दिया। अब ये मामला क्या है, मैं बड़े आसान अल्फाज में आपके सामने रखना चाहता हूँ। अब उनके मुताबिक जो कुछ कमेटी में तय हुआ था उस कमेटी से हट के बेंच बनाए गए। आप तो कहते थे कि बेंच फिक्सिंग, हम ख्याल जजेस, इसको भी छोड़ देते। अगर आपको याद हो कि जब काजी फायज ईसा साहब बहुत खतूत लिखते थे, तो मैंने एक वीडियो में बात की थी कि उस वक्त का इंतज़ार कीजिए काजी साहब, जब काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस होंगे और जस्टिस एजाजुल एहसन साहब उनके बाद सीनियर तरीन जज होंगे। अभी तो तारिक मसूद साहब है ना, उनको ज़रा रिटायर्ड होने दें, उसके बाद तो एजाजुल एहसन साहब ने सीनियर जज होना है, तो आप फिर देखेंगे होता क्या है। अब उन्होंने खत लिखा है, और ख़त के हवाले से उन्होंने ये तफसीलात रखी हैं, और क्या उन्होंने बताया है मैं आपके सामने रख देता हूं जनाब। उन्होंने कहा है कि जनाब देखिए, उस कमेटी में ये तय पाया था कि सीनियरिटी के लिहाज से जजेस को बेंच में शामिल किया जाएगा, ताहम खुसूसी बेंचेस की तश्कील कमेटी के जरिए नहीं हुई। वो कह रहे हैं कि काजी फायज ईसा साहब ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है, जिसके लिए टीवी पर हमने लाइव समाते और पता नहीं क्या कुछ देखा था। क्या मामला है, आगे चलते हैं। उन्होंने कहा कि इजलास में मैंने वाज़ेह तौर पर कहा था कि पिक एंड चूज के तासुर को ज़ायल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस पर मुश्तमिल बेंच को तश्कील दिया जाए, यानी बजाय कि इसको शामिल किया है, उसको शामिल किया, उसको शामिल कर लो, उसको शामिल कर लो, ये हम ख्याल है, वो हम ख्याल नहीं है। तो उन्होंने कहा कि यूं करें कि सीनियरिटी के लिहाज से आप बेंच बना दें। मिसाल के तौर पर अगर सीनियरिटी पर नंबर 2 आता है, नंबर 3 आता है, उनमें से कोई कहता है कि मैं इस बेंच पर नहीं बैठना चाहता या मैं इस वजह से नहीं बैठना चाहता, तो सीनियरिटी पर जो नंबर 2 है वो नहीं बैठता, तो नंबर 3 वाला बैठ जाए, तो आगे इस तरह से सीनियरिटी के बेस पे चलता रहे। उनके मुताबिक तय ये हो पाया था कि जनाब ये जो सारी बातें हैं, लेकिन उसके बाद उनके ही एक और जो उन्होंने बड़ा इल्जाम लगाया, उन्होंने कहा कि कमेटी की चौथी और जो 5वीं मीटिंग हुई, उस मीटिंग के मिनट्स जो हैं मुझे नहीं भेजे गए। ये जस्टिस एजाजुल एहसन साहब कह रहे हैं, मैं बार बार आपको आसानी के लिए समझा रहा हूँ। काजी फायज साहब, आप तो कहते थे कि जजेस से इख्तियारात लेकर, एक जज से लेकर आप तमाम जजेस को दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुझे तो मीटिंग के मिनट्स तक नहीं दिए गए, तो फिर फैसला क्या हुआ? और उनके मुताबिक मेरे दस्तखत के बगैर मीटिंग के मिनट्स वेबसाइट पर जारी कर दिए गए, यानी कि जज ने दस्तखत ही नहीं किए, उसको मीटिंग मिनट्स भेजे ही नहीं गए।
اس کے بعد آپ نے بھیج دیے ہوں گے، فیصلہ ہو گیا، آپ نے کہہ دیا فیصلہ ہو گیا۔ آگے چلتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس نے سینئر ججز پر مشتمل بینچ بنانے سے اتفاق کیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا تھا کہ ہر جج سے پوچھیں گے کہ کسی کو اعتراض تو نہیں ہے۔ طے یہ بھی پایا تھا کہ ایک سینئر جج کے انعقاد پر دوسرا سینئر جج بینچ کا حصہ ہوگا، اور انہوں نے کہا کہ میں تمام جج صاحبان کا احترام کرتا ہوں، لیکن ریکارڈ کی درستگی کے لیے خط لکھ رہا ہوں۔ ان کے مطابق ملٹری کورٹ والے معاملے پر طے پایا تھا کہ 7 رکنی بینچ تشکیل دیا جائے گا جو سینئر ججز پر مشتمل ہوگا۔ اچھا، انہوں نے مزید کہا کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی درخواستوں پر 3 سینئر ججز پر مشتمل بینچ ہوگا، جو کہ سینیورٹی کے اصول کے اوپر رکھا جائے گا، لیکن 3 رکنی خصوصی بینچ کی تشکیل جو ہے وہ بھی سینیورٹی کے اصول کو مد نظر وہاں پر بھی نہیں رکھا گیا۔ اور پھر جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے مزید کہا کہ سینئر ججز کے بینچ میں شامل نہ ہونے کے حوالے سے میں مکمل طور پر اندھیرے میں ہوں کہ سینئر ججز کو شامل کیوں نہیں کیا گیا۔ کیا وہ شامل نہیں ہوئے؟ کیا آپ نے شامل نہیں کیا؟ کیسے یہ سب کچھ ہو گیا ہے؟ اگلی بات، وہ جو منٹس والی بات کر رہے تھے، اندازہ کر لیں کہ چیزیں کیسے چل رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ جمعے کے روز 2 مرتبہ کالز کرنے کے بعد بتایا گیا کہ فائل چیف جسٹس کے چیمبر میں منظوری کے لیے گئی ہوئی ہے۔ انتظار کرنے کے باوجود 6:30 بجے کال کرنے کے بعد بتایا گیا کہ رجسٹرار صاحبہ تو جا چکی ہیں۔ 4تھی اور 5ویں کمیٹی کے اجلاس کے منٹس نہ تو بھجوائے گئے، نہ دستخط منگوائے گئے میرے، ان کو ان سب کی منظوری کے بغیر جو ہے اس کو جاری کر دیا گیا۔ اب ہو گیا یہ معاملہ۔ اب یہ چیزیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اپنی ہی لگائی ہوئی ہیں۔ وہ روز جسٹس بندیال کے حوالے سے خط لکھتے تھے، کبھی جسٹس بندیال کو لکھتے تھے، پھر میڈیا کو خط بھی جاری ہو جاتا تھا۔ وہ کئی قیوم صدیقی جیسے پی آر او ٹاؤٹ صحافی آسمان سر پہ اٹھا لیتے، اور بولو مرنا آج بغیر تو کہاں گئے بغیر صحافیوں آپ کے اصول جو آپ پہلے کہتے تھے؟ اب آپ کو موت پڑ گئی ہے، اور پھر کبھی صدر کو کبھی کسی کو آپ کہتے ہیں۔ اچھا، اب ذرا نواز شریف والا معاملہ جو ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتایا چیزیں کس طرح سے ہو رہی ہیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک ہی تو آج خود نوٹس آج لیا ہے نواز شریف کے راستے کی رکاوٹ دور کرنے کے لیے۔ تو بلوچستان عوامی پارٹی جو ہے جناب والا، وہ تو بغاوت کرتی ہوئی نظر آتی۔ ایک تو آج بھی اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ الیکشن 8 فروری کو ہوں گے، جو شکوک و شبہات کی بات کرے توہین عدالت یا اس قسم کی۔ لیکن اب اگر ایک سینیٹر جو ہے وہ ٹی وی پر آ کر کہے کہ انہیں فی الحال الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، دنیش کمار جو ہے انہوں نے ایک سینئر اینکر کو انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو رہے تو پھر میری کیا غلطی ہے؟ کیا میں آپ کو رپورٹ نہ کروں کہ الیکشن نہیں ہو رہے؟ بلوچستان عوامی پارٹی کہہ رہی ہے کہ فی الحال الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ انہوں نے کہا جی ہمیں بلوچستان والوں کو علم غیب سے پتہ چل جاتا ہے، پتھر پر لکیر والی بات نہیں ہے۔ اور ایک اور بات انہوں نے کی ہے جو نواز شریف کے ارمانوں کا خون کرنے والی بات ہے، اور نواز شریف صاحب کو بائے بائے ٹاٹا شائیں شائیں فنش۔ وہ کیا؟ ان کے مطابق نواز شریف جو وزارت عظمیٰ والا سوچ رہے ہیں شاید چیزیں بالکل ویسی نہیں ہوں گی۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ نگران وزیر اعظم کا کرہ کسی چھوٹے کرے سے نکلے گا، تو انہوں نے کہا کہ اس بار بھی جو ملک کا وزیر اعظم آئے گا وہ بلوچستان سمیت کسی چھوٹے صوبے سے آئے گا۔ اب دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس قرن بیٹھتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنا اور اپنے قرب جوار میں غربا کا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ نے دل نہیں چھوڑنا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔